जनाब गिलकार सब सूफी बुजुर्ग ताबिये अली ऐसे क्योंकि ये जो जो छूना होता है सूफियत में यम तमि सिलसिल यह वनान छूके निकलना तो सिलसिल ओसमुत तो बेम मयारिकमें मे बसान यह गच लट बाज तश ये मे ये बड़ बार इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस कर तथा इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस मं मूल मे ये किताब रिलीज कर दबा अल्लाह ताला सिंद तरफ इनायत यह अल्लाह ताला सिंद इनायत यह यलाक कमिश्नर मे मूल मौक अल्लाह ताला दु इनायत कि हजरत बुलबुल शाह सुन अस्तान सुत इत पढ़ा खंड रात कहीं पृछान कह मोहब्बत आत पे तुत यह मोहब्त कत हजरत इमाम अजम रज़ियल्लाहु ताला क्योंकि वो ताबीन थे रज़ियल्लाहु ताला तो हजरत इमाम अजम जब थे अपने तो वो ऐसे ही मजालिस करते थे तो हनफियत की बुनियादें मजालिस पर है तसव्वुफ हनफियत से मैं निकला जब हनफियत से तसव्वुफ निकला ये तसव्वुफ छुप पाते हर का नफर बुजुर्ग चाहे वो शेखुल आलम शाह चाहे सोन हजरत मखदूम साहब चाहे हजरत अमीर कबीर कशीर आए चाहे वनस बाबा हनीफ साहब चा पीर दसगीर साहब इनायत शाह योतान यशीर पन सिर तो तसव्वुफ इनायत मर मर क्या रूजी जिंद दुसत लच किताब जाजक मे हनफियत दुसत लच खत्म कर दरगाह दुक नार लाबरी इस्लामा कॉलेज लाबरी नार कमोतान नार ये मे बसान इत पे बुस आज वन सह दिन बाइट तो मीडिया तु ब्या टापिक इस मे आज वोनमुत तुम तो गोन हजरत बलस रंग गलत दुत कुरान शरीफस मन रंग जनत ना रंग आबज मुतकाइन अला अर्श रफ रफ खदर अब कर एहसान तख्त आसन तुम तख्त आसन सब्ज फर्शस पे नूर किस अद तु तस्वुर करान जनत अगर तु जनत तस्वुर करान सब्ज बगैर आपको तस्वुर पता ही नहीं है आपको कुरान पता नहीं है अगर तु रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्वुर छू करा तस्वुर सोचते हो तो यमि वज वलादत गई 570 वरी पत हजरत ईसा सिंद 570 तवे मज बड़ मुकदस 570 युति वलादत गई अल्लाह ने उसी वक्त जिब्रील को भेजा कि झंडे लगाओ अजम में भी अरब में भी तुम सब्ज अखदर मुकदस अत दरगाहस मज क्या कोरुख ना अत टांबस सब्ज रंग इत पट मदीना मुनवरा तत्स तबक तम दिन मानी नौजबिल्ला नौजबिल्ला रसूल असम से हयात बह गोस बड़ खोश ये वो ओतान नाम सब हयात गर गर कित पा दिन सारी वह कदल चौक योतान गिलकार सब हयात तु कित पा आयु सारी योर तु कम मोहब्त आयु तुम आयु ना मान मोहब्त क्या मैं तो बात करने वाला लेकिन तु आयु कम सी मोहब्बत वो कुस्तान तुम घर आमुत ना तुम त्रोव सारे काम अती ना जाए हयाती आयु अत हयाती सिंबल सब्ज एवर ग्रीन अंग्रेज वनान तक एवर ग्रीन सफेदा बनो टांबा मैं उनको बोल रहा हूं मैं मीडिया को भी अभी बताऊंगा कि भाई इसको ठीक करो और इसको सब्ज रंग वापस चढ़ाओ तभी देखो आज बहुत सारे गिलान के वो है मुदस्सिर गिलानी सादात गिलानिया डिसिडेंट दसगीर साहब डिसिडेंट कोकरनाग वो भी मुझे सुबह फोन कर रहा था कौन फारक साहब अच्छी सारी चे सादात गिलान तम तक
درگاہس گھن سبز رنگ مے کور امام ہائے جامع مسجدی صبح فون جامع جامع مسجد یہ نائٹ سیوں کہ میں نوٹا میں بول رہا ہوں اس نے بولا کہ نہیں سبز رنگ ہونا چاہیے اس کا مے کور میر وائز اتنے ٹنگ مرگ فردوسی صاحب اتنی بیاک میر وائز بیروس من لطیف الدین بخاری اللہ تعالیٰ کی بھی ذکر ہے اس تسبیح نمنمت پہ الرحمن الرحیم المالک القدوس السلام المؤمن المیمین العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار الوهاب القهار القاری یمو ساروی یا باقی ہنڈریڈس اینڈ تھاؤزنڈس آف پیپل یمو مے وون دوپک اہن حظ اکھ غلطی چھ گمت کشیر من چھن اسہ تمن لکن دین ترجیح یم ون نظ یہ کس گو گلکار صاحب ہت آو تو گو کیا یہ سم وز وفات گسان مول بڑ باپ کھا گر انگ ستن دہن من یاد کر یوتان نو جمعہ یہ گھو ون بزرگ جمعہ پیارا اگر جمعہ آ دوسری بات ہے لیکن یم وز میں فوار بناون مسجد کے علاوہ تو کوئی نفرت ہے انفیت کے ساتھ کوئی فکا کام کر رہا ہے جو بول رہا ہے کہ ان کی بنیادیں ختم کرو کیا کوئی کیا کیا کلچرل اکیڈمی نے میرے اس گلکار صاحب کے بارے میں جو تابعہ علی تھا کچھ نہیں کیا یہ ایک تابعہ علی تھا اور نزدیک ستار صاحب سے بات اولادوں میں 47 ایئرز اس کے اولادوں میں ابھی میں نے دیکھا جو ان کے 47 ایئرز گورنمنٹ نے کوئی یہاں پہ کچھ نہیں کیا کیوں نہیں کیا کیونکہ انہوں نے تصوف کی باتیں کی اور میں بچس رودس بڑن بڑن عہدن پہ صبح اپارٹ لیکن میں نے ایک وعدہ کیا اپنے آپ سے میں کہا یار لانا ترو ووٹ بینک خاطر صرف پن ووٹ جمع خاطر کر میں کم دئی سیاست میں گیا بہ گوس اوے مے دوس بھائی چھوڑا یار انہوں نے سو سو ہزاروں لاکھوں کشمیریوں کو مارا اپنے چند ووٹوں کے لیے اور میرے تصوف کو بھی مارا میرے حنفیت کو بھی مارا اس لیے اگر مے گلکار صاحب زند کر مے تصوف چلان تمہیں چھ تھپ کر تو ان شاء اللہ یہ سر کنکلوڈ تو ان شاء اللہ اکوے اعلان کر کنویم کرو ستن ساداتن ہند تو ستن صوفی بزرگن ہند راج باغ کس پارکہ من تر من کور میں آز سلیکٹ گلکار صوب دہ تی تم دہ منا تہ سارے دعوت تی مین دعوت کہ یہ نوٹا ہے نوٹا کا دل ہے نوٹا کشمیر کا دل ہے ابھی ہم بات کر رہے تھے نوٹا چوک میں ایک حنفی مسجد تھی جس کو گرا کر فوارہ بنایا گیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا تصوف کو مارا گیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا بہتر لاکھ کتابیں جلائی گئی جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا حضرت بل کا رنگ سفید کیا گیا جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھا بہت ساری ایسی چیزیں ہو گئی جس میں یہاں کے تصوف اور یہاں کی حنفیت کی طرف کوئی دھیان نہیں دیا گیا تو یہاں پہ آج جو دن منایا اس میں جو یہ جناب حضرت گلکار صاحب تھے یہ ایک بہت بڑے صوفی بزرگ تھے اور اس کی ہائٹ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ اس نے جو کتاب لکھی ہے جو لبنیات پر ہے تو لبنی کلیات جو ہے تو اس میں جو نالج ہے تصوف کا اس میں درج ہے وہ مجھے ہی ریلیز کرنے کا موقع ملا شکر ہے یہ ان کی محبت ہے یہ شاعر خاص کی محبت ہے یہ نواٹا کے لوگوں کی محبت ہے کہ انہوں نے مجھے ہی اس بہت ہی اچھی کام کے لیے رہا ساتھ ہی میں یہ ضرور بتاؤں گا کہ کوئی ایسی اگر یہاں چند لڑکے ہی کہیں پہ ان کے ووٹ بینک والوں کے جمع ہوتے ہیں صرف چند لڑکے وہ کہیں کالی یونیفارم پہنتے ہیں کوئی کچھ اور چڑھتے ہیں ان کے لیے تمام نیشنل اور انٹرنیشنل میڈیا امڑ آتا ہے لیکن یہاں پہ میڈیا ابھی تک دلچسپی نہیں لے رہا ہے دیکھیں کتنے لوگ جمع ہیں نوٹا کی گود میں اگر نوٹا کی گود میں تصوف کے لیے اتنے لوگ جمع ہے کیا یہ پروجیکٹ نہیں ہونی چاہیے تو کیا اکیڈمی کو جو پچھلے 47 سے 1947 سے آگے جو یہاں بڑے بزرگ تھے کیا اس ان کو نہیں انہوں نے کام نہیں اب شروع کیا ہے اکیڈمی نے پچھلے ایک دو سال سے تھوڑا سا ہم نے بھی اس پہ بڑا کام کیا اور ان کو بتایا کہ
आप ओरिजिनल सूफियत को और हनफियत को नहीं कर रहे हो, आप उन लोगों को प्रेजेंट कर रहे हो जो हमारी हनफियत की बुनियादें जला रहे हैं। हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत आयशा को कहा कि ए आयशा क्या सुन रही हो? उसने कहा मैं इथियोपियन की ये दब सुन रही हूँ। कहा मैं भी सुनूंगा। ये अहादीस है और वो अहादीस जमा होनी चाहिए जो ताबीन और तबा ताबीन ने पहली हिजरी सेंचुरी में लिखी, जो पिछले एक दो सालों से हजरत आयशा की उम्र दिखाते हैं 6 साल, वो सही नहीं है। सही है कि जब उनकी शादी मुबारक हो गई, हमारी माँ है उम्मुल मोमिनीन है, तो वो 19 साल की थी और वो किताबें आप पहले हिजरी के 300 साल देखो, आप परसों के पंपलेट लाते हो बिल्ली मारान में पंपलेट छपाते हो 100 रुपए के पंपलेट और लोगों के बोलते हो मुनाजरा करो ये इस किताब में लिखा है। किताबें ताबीन और तबा ताबीन की ही एक्सेप्टेबल है तमाम मुसलमानों को और मुसलमानों को मुतहिद होना चाहिए और वो भी किस बुनियाद पर? मोहब्बत की बुनियादों पर। तो जो आज चारों तरफ देख रहे हैं हम, तो ये हमारा इस्लाम कहता है कि इंसानियत को जोड़ो, लकुम दीनकुम वलिया दीन। शुक्रिया। यही तो मैंने, आपने शायद सुना नहीं, मैं यही कह रहा हूं कि गवर्नमेंट को ओरिजिनल सूफी बुजुर्गों को पहले आइडेंटिफाई करना चाहिए, जो इन्होंने यहां पे बचकटू के नगमे करते हैं। क्या बचकटू तसव्वुफ है? वो अफगान का, अफगानिस्तान का कल्चर है और अफगानिस्तान के कल्चर को ये प्रेजेंट कर रहे हैं सूफियत के नाम पर। सूफियत के नाम पर गिटार नहीं, जुबिन मेहता नहीं, जो जुबिन मेहता 5 करोड़ खर्च किए यहां की गवर्नमेंट ने, उस वक्त वोटों की गवर्नमेंट थी, उन्होंने जुबिन मेहता को लाया शालमार में और शालमार को बिल्कुल बर्बाद किया और शालमार का तकद्दस गिराया, क्योंकि वहां तो मुल्ला शाह के तसव्वुफ के गाने चलते थे, नाच चलते थे, वहां पे स्टील के गिटका इन्होंने लाए, स्टील की तारें। जो तसव्वुफ के म्यूजिक है वो म्यूजिक म्यूजिकी, उसको समा कहते हैं, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दफ बचाई है, खुद यसरब रसूल पाक आ गई। तो इसमें ये जो दिलकार साहब है, इसका एक बहुत अहम रोल है और ये रोल हमारे शहर खास में नवाटा में, जहां मखदूम साहब की जियारत है और मखदूम साहब ने ही यहां पे हनफियत की बुनियादें, उसने वो तारीख गवाह है कि उसने अपनी हनफियत को बचाने के लिए, फिका को बचाने के लिए कितनी कुर्बानियां दी।